बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से। अंगूठी पर सूरत कौसर को पढ़ के दम करने से जिसका भी नाम लोगे वही शख्स आपका गुलाम बन जाएगा। कुछ खिलाना पिलाना नहीं, अब हर तरफ आपकी मर्जी चलेगी जैसे आप कहोगे। मोहतरम नाजरीन, सूरत कौसर को अपनी अंगूठी के ऊपर आपने दम करना है। उसका सारा तरीका आपको वीडियो के अंदर बताया जाएगा। इसके बाद जिसका भी नाम लोगे वही शख्स आपका गुलाम हो जाएगा। मुकम्मल तरीका समझने के लिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना है। जिसका भी नाजरीन आपने नाम लिया वही शख्स आपका इंशाअल्लाह गुलाम होगा, आपकी बातें मानेगा, आपकी ताबे हो जाएगा। जैसे आप कहोगे वैसे ही होगा। हर तरफ आपकी मर्जी चलेगी। कुछ खिलाना पिलाना नहीं है, सिर्फ आपके 5 से 7 मिनट लगेंगे। इस अमल को करने में घर बैठे बैठे आपका काम हो जाएगा। नाज़रीन, ये बहुत मौजूद अमल है। सूरह कौसर को बहुत ज़्यादा फजीलत है। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत मुबारक है। नाज़रीन, ये बहुत ही ख़ास अमल है। अगर आप इसको अच्छी तरीके कर लो इंशाअल्लाह आपका काम हो जाएगा। जो शख्स भी आपकी बातें नहीं मान रहा, किसी को भी आप अपना बनाना चाहते हो, इस अमल के ज़रिए वो शख्स आपका अपना बन जाएगा। अगर आपका शोहर है, आपको लड़ता है, झगड़ा करता है, आपकी बातें नहीं मानता है, आपको ताने देता है, इस अमल के ज़रिए वो आपका गुलाम हो जाएगा। यानी कि आपकी हुक्म का वो बादशाह बन जाएगा। आपको कहोगे वैसे ही करेगा। नाज़रीन, इस अमल के ज़रिए आप कहीं शादी करना चाहते हो वो भी कर सकते हो। उनमें नहीं रहा होगा, बंदी ही है, कोई रुकावट है वो भी दूर हो जाएगी। इसके अलावा कुछ खानदान में लोग मानते नहीं, मनाने के लिए भी उस अमल को दिया जा सकता है। बस आपने मुक्तन जहन में रख कर इस अमल को करना है। जो भी आपका मुक़द्दर होगा वो मुक़द्दर आपका पूरा हो जाएगा। इसके अलावा अगर कोई औरत है, उसने आपकी नाक में दम कर रखा है, भले वही नाज़रीन वो आपकी सास है, आपकी नंद है, आपके घर में है, या उसके अलावा कोई भी रिश्ते हो या रिश्तेदार की हो, झगड़ा करती हो, आपकी बातें नहीं मानती हो, जानबूझकर फसाद करना चाहती है, उस अमल के ज़रिए आप उस औरतों को भी अपने ताबा कर सकते हैं। इस औरत से अपनी हर नाजायज़ बातें मना सकते हैं। वो लड़ती थी, झगड़ा करती थी, लेकिन उस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह आपकी हर बात मानेंगी। मेरी बहन और बेटियां जो ससुराल में हर काम करती है, हर किसी की इज़्ज़त करती है, हर किसी की देखभाल करती है, लेकिन फिर भी उनकी इज़्ज़त नहीं होती। ननद, सास, देवर, ससुर, जेठ, सब कोई उसकी बेइज्जती करता है, इज़्ज़त नहीं करता है, आपकी बातें नहीं मानता है। तो आपने इससे कुछ बात मनवाना चाहती है तो इस अमल के ज़रिए आप उससे अपनी बातें मनवाएंगे। इंशाअल्लाह हर कोई आपके ताबे हो जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, आप कोई कारोबार करना चाहते हैं, आपकी कहीं पढ़ाई करना चाहते हैं, आपके वालिदैन नहीं मानते तो इस अमल को भी कर सकते हैं। लेकिन आपने कोशिश करना है आपका जायज़ मुक़द्दर हो। जायज़ मुक़द्दर के लिए आपने इस अमल को करना है। नाजायज़ मुक़द्दर के लिए करेंगे तो आप खुद ज़िम्मेदार होंगे। अमल का तरीका अच्छी तरह जान लीजिए। कौन से आपने एहतियात करने हैं, कौन से कलमात पढ़ने हैं, किस तरीके पढ़ने हैं। नाज़रीन, कुछ एहतियात ये भी अच्छी तरीके से जान लीजिए ताकि आपके जहन में कोई सवाल है, कोई हम फहम है, कोई शक है, वो दूर हो जाएगा। इस अमल को मर्द औरत दोनों कर सकते हैं। मर्द औरत के लिए कर सकता है, औरत मर्द के लिए कर सकती है। इसमें कोई पाबंदी नहीं है। औरतें इसको खास एहतियाम में कर सकती हैं। इस अमल को कहीं पर भी बैठकर किया जा सकता है, लाजमी नहीं आपने जायज़ नमाज पढ़ बैठा है, आपने पहले कोई अमल करते हैं, कोई तस्बीह करते हैं, उसके मुआफ़ात बाद भी इस अमल को किया जा सकता है। इसका आपको पूरा फ़ायदा होगा। इसके अलावा आपने इस अमल को पूरे यकीन और तवज्जो के साथ और तन्हाई में बैठकर करना है। जब शोर होगा तो आपका जहन भटकेगा, जब जहन भटकेगा तो आपका यकीन भी भटक जाएगा। तो आपको इस अमल का
کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کسی بھی نماز کے بعد اس عمل کو کرنا چاہیے تو کہ کر سکتے ہیں، بعد میں کرنا چاہے تو بھی کر سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں بتانے سے مراد یہ ہے کہ طیب عمل کا حصہ ہوتے ہیں۔ دوسرا، آپ کے ذہن میں کوئی وہم، کوئی شک ہے تو دور ہو جائے گا۔ جب بھی انسان کوئی کام کرتا ہے، اس کو لے کر اگر ذہن میں کوئی شک ہو تو وہ پھر کوئی عمل اثر نہیں کرے گا۔ کوئی بھی کام کرنے کے لیے اس کے اوپر یقین ہونا بہت ضروری ہے۔ ناظرین، ویڈیو کو مکمل دیکھ لیا کریں، صرف کچھ منٹ لگیں گے۔ آپ سب سے پہلے پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، یہ عمل کا حصہ ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان کو دونوں کو اکٹھا ملا کر پڑھنا ہے تو یہ ایک شمار ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو درود پاک پڑھیں گے۔ آپ نے ناظرین درود پاک کو صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اچھی طریقے سے پڑھنا ہے۔ اگر کوئی میرا بہن، کوئی بھائی بڑا درود نہیں پڑھنا چاہتا تو وہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ کر سکتا ہے۔ محترم ناظرین، اب عمل کا طریقہ کچھ اس طرح جان لیجئے۔ آپ نے سورۃ کوثر کو کیسے پڑھنا ہے؟ محترم ناظرین، سب سے پہلے آپ نے اپنے ہاتھ کی انگوٹھی کے اوپر 3 بار آپ نے اس شخص کا نام لینا ہے جن سے آپ اپنے بات منوانا چاہتے ہو، جس کی دل میں آپ کی محبت پیدا کرنا چاہتے ہو۔ کوئی بھی آپ کا مسئلہ ہے، آپ نے انگوٹھی کے اوپر 3 بار اس شخص کا نام لینا ہے۔ اگر آپ کو اس کی والدین کا نام بھی آتا ہے تو ناظرین وہ بھی آپ ساتھ لے لیں، اس سے عمل زیادہ اثر کرے گا۔ مرد عورت دونوں اس عمل کو کر سکتے ہیں، عورت بھی کر سکتی ہے، مرد بھی کر سکتا ہے۔ 3 بار آپ نے اس کا عمل کے نام کی انگوٹھی کو ہتھیلی کے اوپر رکھ دینا ہے۔ پھر ناظرین آپ نے 40 مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھ لینا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے۔ ناظرین، جو 4 انگلیاں بچ جائیں گی، آپ نے ہر ایک انگلی کے اوپر 10 بار سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ ہر انگلی پر 10 بار سورۃ کوثر پڑھنے کے بعد آپ نے اس انگلی کو بند کرنا چاہتے ہیں تو سورۃ کوثر پڑھ کے چھوڑ دے۔ سورہ ہے۔ ناظرین، 40 بار آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ جب آپ کا 40 بار پڑھ لیں گے تو 4 انگلیاں آپ نے اس انگوٹھی کے اوپر رکھ دینی ہے۔ ناظرین، یہ ایک مٹی کی شکل بن جائے گی۔ آپ نے پہلی انگوٹھی کے اوپر اس شخص کا نام لینا ہے، پھر 40 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ مٹھی بنا لینی ہے۔ جب ناظرین آپ نے مٹھی بند کر لینی ہے، پھر اس شخص کا ایک بار آپ نے نام لینا ہے۔ اگر آپ نے اس کو دیکھا ہوا ہے تو آپ نے عمل کے دوران آپ نے اپنے آنکھوں بند کر لینی ہے، اس کا نام لینا ہے۔ ہو سکے تو اس کا چہرہ بھی اپنے ذہن میں لائے، اپنی تصویر میں لائے۔ اس شخص کا تصویر ایسے کرنا ہے وہ شخص آپ کے سامنے بیٹھا ہے اور اس مٹھی کو اس شخص کے طرح ایسے پھینکنا ہے جیسے کوئی بال دیوار کی طرح پھینکا جاتا ہے۔ آپ نے اتنا سا عمل کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کا عمل کامیاب ہو جائے گا۔ اگر وہ آپ کے گھر میں ہے تو بھی آپ اسے طرح کریں گے۔ وہ شخص دور ہے، کہیں کام پہ ہے، کہیں گھر سے باہر ہے تو آپ نے بھی بس ایسے ہی عمل کرنا جیسے آپ نے آپ کو طریقہ بتایا ہے۔ انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ شوہر پہلے لڑتا تھا، جھگڑا کرتا تھا، نہیں مانتا تھا، جیسا اللہ اس عمل کو کرنے کے بعد شوہر آپ کا فرمان بردار بن جائے گا، آپ کا غلام بن جائے گا انشاءاللہ۔ جس طریقے سے، جس ترتیب سے میں نے آپ کو بتایا ہے، اگر آپ کو سمجھ نہیں لگی تو آپ ویڈیو کو پلے کر کے دیکھ سکتے ہیں تاکہ آپ کو مکمل سمجھ آ جائے اور پھر آپ عمل کو کریں گے، انشاءاللہ آپ کو 100% فائدہ ہوگا۔ اس کو کرنے کے بعد آپ نے 2 بار پھر درود ابراہیم پڑھ لینا ہے۔ 3 بار درود ابراہیم پڑھ لے یا صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لے۔ تمام دوست احتیاط نماز کی پابندی لازمی کرے۔ اللہ پاک سے دعا لیجئے، اللہ پاک میرا سنا اور آپ کا سنا ہوا اپنے بارگاہ میں اور مضبوط فرمائے، آمین شب آمین۔ دوستوں سے گریز کریں۔